अस्सलाम वालेकुम जी। अंबर की दुनिया कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। मेरी प्यारी बहनों, मेरे प्यारे प्यारे भाइयों, बेटों, बहुओं, बेटियों, सब कैसी हैं आप? ठीक ठाक हैं? अल्लाह ताला आप लोगों को खुश रखे और हमेशा ही ठीक रहें। और आज की वीडियो मैं लेके आई हूँ किस पे, यानी कि जो मैंने बनाई थी ना स्मार्ट होने के लिए, स्लिम होने के लिए, वो वीडियो माशाल्लाह काफ़ी आप लोगों ने पसंद की है। तो मैं चाह रही हूँ कि उसको थोड़ा सा ना आपको आगे का स्टेप भी तो बता दो ना। ये स्टेप वो था कि स्मार्ट होने के लिए, पतला होने के लिए और पहना हुआ अच्छा लगने के लिए, यानी कि आपने अच्छे अच्छे कपड़े खरीदे थे, मैंने कहा आप अच्छे भी लगे। अब उनको पहन के अगर हम अच्छा चल नहीं सकते, यानी कि चल रहे हम तो अच्छा नहीं चल रहे, डगमगा के चल रहे हैं, किस तरह से टेढ़े मेढ़े होकर चल रहे हैं, तो वो कपड़े जरा से भी आपको सूट नहीं करेंगे। चाहे आप स्लिम भी है, स्मार्ट भी है, कपड़े भी खूबसूरत है, हर चीज है, मगर कहते हैं ना चाल से ही पहचाना जाता है इंसान का किरदार। तो मैं आपको बताऊं कि आपने चाल कौन सी चलनी है वो बाद में बताती हूँ। सबसे पहले अल्लाह के पाक नाम से शुरू करते हैं वीडियो को और तिलावत करते हैं और तर्जमा पढ़ते हैं और साथ हदीस शरीफ पढ़ते हैं। ठीक है, तो आए जी सुने जी, पढ़ते हैं। उस्ताद जी सुने जी। आयत नंबर 93 है सूरत बकरा की। कुल इन कानत लकुम मुद्दारुल आखिरतु इंदल्लाहि खालिसतम मिन दुनिन नासी फतमन्नाउल मौता इन कुंतुम सादिकीन वलन यतमन्नहुहु अबदम बिमा कद्दमत ऐदिहिम अल्लाहु अलीमुम बिज़्ज़ालिमीन। तर्जुमा। इनसे कहो कि अगर वाकई अल्लाह के नजदीक आखिरत का घर तमाम इंसानों को छोड़कर सिर्फ तुम्हारे लिए ही ये महसूस किया गया है, तब तो तुम्हें चाहिए कि मौत की तमन्ना करो अगर तुम अपने इस ख्याल में सच्चे हो। यकीन जानो कि ये कभी इसकी तमन्ना ना करेंगे, इसलिए कि अपने हाथों जो कमाकर इन्होंने वहां भेजा है इसका कैसे उजाला करेंगे। कि ये वो वहां जाने की तमन्ना ना करें, कभी भी नहीं कर सकते, क्योंकि उनको पता हमने क्या कमा के आगे भेजा है। तो जाने की तमन्ना ना करेंगे। अल्लाह इन जालिमों के हाल से खूब वाकिफ है। जज़ाकल्लाह जी, माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। मैं तो चूमती भी हूँ अल्लाह के पाक कलाम को। तो बस अल्लाह ताला हमें इस पे अमल करने की तौफीक दे। पढ़ते तो हम रोजाना ही हैं, मगर तर्जुमा में पढ़ लेते हैं, मगर हमारी याददाश्त जो है ना वो बहुत खराब है, जिसकी वजह से हम भूल जाते हैं कि हमने मरना भी है, हमने आगे भी जाना है, हमने जाके क्या जवाब देना है अल्लाह को। तो इसलिए हमें चाहिए मौत को दिन, कहते हैं मौत हमें 70 दफा दिन में याद करती है, तो हमें मौत को कम से कम 20 दफा लाजमी याद करना चाहिए दिन में। ठीक है, तो आज की हदीस शरीफ ये है जी। हदीस नबवी है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो घर के अखराजात और गुर्बत के खौफ से, जो घर के अखराजात और गुर्बत के खौफ से शादी ना करे वो हम में से नहीं है। ये देखें हमारे नबी पाक ने हमारे लिए क्या क्या कह दिया है कि अक्सर होता ना, इसको पाँव पे तो खड़ा होने दो, अभी तो ये कमा नहीं रहा, अभी घर के हालात ही नहीं है, हम क्या करेंगे, हम कहाँ से बोझ उठाएंगे। तो नौज़ बिल्लाह, नबी पाक कहते हैं वो हम में से नहीं है, अस्तगफिरुल्लाह, वो नबी पाक के उम्मत में से नहीं है, यानी कि सीधा सीधा अंदाजा लगा लें। तो आगे की हम करते हैं बात शुरू के हमने अच्छे कपड़े पहन के स्मार्ट होके तो चलना किस तरह से। तो वीडियो का नाम भी ऐसे ही है कि हमने रखा है खुशनुमा चाल। इतने अच्छे कपड़े पहनेंगे, इतने स्मार्ट हो जाएंगे और उसके साथ हमारी चाल जो बद्दी होगी, जो टेढ़े मेढ़े चलेंगे एक टांग पे सारा वजन डाल के, तो फिर वो बताएं ना पहना ओढ़ा कैसे अच्छा लग सकता है। तो इसके साथ चाल का भी अच्छा होना बहुत जरूरी है। ठीक है, मैंने देखा कि मेरी बहनों ने, भाइयों ने बहुत पसंद की वो वीडियो। मैंने व्यूज को देखते हुए इस वीडियो को इख्तिताम अभी नहीं उसका किया, अभी इसको थोड़ा आगे लेके चल रही हूँ।
تو آج میں لکھا بھی پڑھ کے سناؤں گی آپ کو کہ یاد رکھیں، یعنی کہ خوشنما چال وہ ہے، یاد رکھیں کہ چال کی خرابی سے آپ کی رعنائی اور دلکشی بری طرح متاثر ہوگی۔ خوبصورت چال عورت کی شخصیت کو باوقار اور دلکش بناتی ہے، بلکہ اکثر لوگ تو چال دیکھ کر ہی خاتون کی عادات اور کردار کے بارے میں صحیح باتیں بتا دیتے ہیں۔ دیکھ لے ذرا، چال میں ہم سمجھتے تھے ماتھا پڑھ کے بتا دیتے ہیں، آنکھیں پڑھ کے بتا دیتے ہیں، تو اب پتا چلا کہ چال پڑھ کے بھی بتا دیتے ہیں۔ مرد تو بڑے پہنچے ہوئے ہیں جی ماشاءاللہ، ان سے تو پورا اتنا بہت مشکل ہے، عورتوں کا بتا دیتے ہیں۔ تو بعض خواتین جسم کا سارا بوجھ یعنی کہ سیدھے پاؤں پر ڈال دیتے ہیں، یہ تو مجھے بھی پتا، یہ تو میں بھی اکثر دیکھتی ہوں۔ تھوڑی سی ایج کی عورتیں ہو جاتی ہے نا، یوں کر لیتی ہے، یوں کر لیتی ہے، کتنی بری لگتی ہیں وہ، کہ جیسے بہت ایجٹ ہو گئی ہیں۔ آگے سے جا کے دیکھو تو ماشاءاللہ اچھی خاصی جنگ ہوتی ہے ابھی۔ تو یہ بات واقعہ ہے، اس پہ آپ نے ضرور یہ تھوڑا سا کرنا ہے، کیا کہتے ہیں اس کو، پریکٹس کرنی ہے، ٹھیک ہے، چال کو صحیح کرنے کی اپنی۔ تو اس سے نا بائیں طرف کا یعنی کہ شانہ جو ہے نا ہمارا کندھا بھی بری طرح معلوم ہوتا ہے، برا معلوم ہوتا ہے، اور پولوں کی یعنی کہ واضح بھی کچھ مناسب نہیں لگتی، یعنی کہ اچھی نہیں لگتی، وہ بھی ساری ایک طرفی توسط ایسا ہوتا ہے کہ جیسے لنگڑا بندہ ہو گیا، اللہ معاف کرے، لنگڑا چلنے لگ گیا۔ تو اس کے لیے یہی ہے کہ بہت اونچی ایڑی جو ہے نا جوتے چال ہم پہنتے ہیں نا، بہت اونچی بھی کئی لڑکیاں آتی ہیں اتنی ہائی ہیل انہوں نے پہنی ہوتی ہے کہ میں حیران ہوتی کہ وہ چل کیسے رہتی ہیں، خدا نہ خاصا ذرا سا پاؤں مڑا تو کیا بنے گا، تو پہنتی ہیں۔ لیکن اگر آپ کو عادت ہے اور پہن کر خوبصورتی سے چل سکتی ہیں تو ضرور چلیں، حرج نہیں ہے۔ اگر آپ کو عادت نہیں ہے تو پہلے گھر میں پہن کر چال یعنی کہ بار بار چلیں، بار بار اس کی پریکٹس کریں، چلیں، ٹھیک ہے، گھر میں تقریباً واک کریں اس کے اوپر، دانا خاصا کچھ ہوگا بھی تو گھر میں ہی ہوگا نا، باہر تو موئے موئے نہیں نہ ہوگی، باہر چل کہیں گے وہ موئے موئے بچے سیدھا دے دیں گے، تو اس طرح نا جو بھی موئے موئے کرنے نا گھر میں کرنا، ٹھیک ہے۔ تو گھر میں چلیں صحیح طاقت یعنی کہ کھڑے ہو کے۔ اکثر اوقات خواتین جسم کا سارا بوجھ ایک کولے پہ ڈال کر یوں معلوم ہوتی ہیں جیسے پانی کا بھرا ہوا گڑا کمر پر رکھا ہوا ہے، پتا چل رہا پانی کا، وہ اکثر فلموں میں دیکھا ہوگا نا آپ نے، وہ ہماری کیا نام اس کا، سیرا نہیں، سید نور کی بیوی کا نام کیا نام تھا، اتنا پیارا نام ہے بھول گیا مجھے، تو نا وہ مٹکا سے کندھے ایسے اٹھا کے نا چلتی ہے نا جب، تو بڑی اچھی لگتی، ٹھمک لاچا پہنا ہوتا اس نے، تو وہ ایسے لگتا ہے جیسے کمر پہ جانے پانی کا گڑا رکھا ہوتا ہے، ساتھ یا شانوں کو بہت آگے جھکا لیتی ہیں، ایسے وہ نا جھکا ہوا بندہ ایسا لگتا ہے جیسے بیمار ہوتا ہے، خدا نہ خاصا ٹی بی کا مریض ہوتا ہے، استغفر اللہ، میں کیا کیا باتیں کری جا رہی ہوں۔ تو یہ سارا کچھ اس لیے کہہ رہی ہوں کہ اس طرح واقعی لگتا ہے بندہ، آپ بھی کبھی جج کریں، آپ کو بھی ایسا لگے گا، تو آپ اس کو آپ کو طریقہ بتاتی ہوں آپ نے کس طرح اپنی چال صحیح کرنی ہے۔ تو پہلے ان کا علاج کریں، شانوں کو سیدھا رکھنے کی ایک یعنی کہ میں ترکیب آپ کو بتاتی ہوں، ٹھیک ہے۔ ترکیب یہ ہے، دیوار کے ساتھ آپ نے پشت لگا لینی، یعنی کہ ایسے ٹیک لگا لینی ہے، ٹیک لگا کے آپ نے سیدھے کھڑی ہو جانا ہے، سیدھی کھڑی ہو کے بازو پھیلا لینے، دونوں بازو پھیلا کے ہاتھوں کو یعنی کہ پشت دیوار کے ساتھ ایسے دونوں ہاتھوں کو بھی دیوار کے ساتھ لگا لینا ہے، اور اپنے آپ کو بھی ٹیک لگا لینی پیچھے، ٹھیک ہے۔ اور ہر روز آپ نے 2 منٹ کے لیے اس طرح کھڑا رہنا ہے۔ کتنا آسان سا ہے، کتنا آسان سا ہے، یہ تو بہت چھوٹی سی آسان سی ہے، تو میں پورا کر دوں گی، ختم کروں۔ اور ایک یعنی کہ آپ نے نا اس طرح 1 مہینے کے اندر آپ کے شانے کولے کا اور یہ جھکاؤ کندھوں کا یہ سارا کچھ ماشاءاللہ ٹھیک ہونے والا ہے۔ تو آپ نے نا جسم کا بوجھ ایڑیوں پر نہیں ڈالنا، ہم جو ہوتا ہے نا جا تو سارا ایڑیوں پہ ڈال لیتے ہیں یا سارا پنجوں پہ ڈال لیتے ہیں، تو اپنی چال کو نا ایکول رکھنا ہے، سیدھا اپنے پاؤں کے بعد چلنا ہے، پاؤں کے اوپر وزن ڈال کے چلنا ہے، نہ کہ پنجوں پہ نہ کہ ایڑیوں پہ، ٹھیک ہے۔ یہ تھی آج کی ان کی ہے، سیدھا یعنی کہ کمر سیدھی ہونی چاہیے اور سینہ تنا ہونا چاہیے، یہ نہیں کہ آپ ٹھیک ہے آنکھیں آپ کی نیچے ہوں، میں یہ نہیں کہتی کہ آپ آکڑ کے یوں چلے، نہیں یوں نہیں چلنا، آپ نے جھکاؤ رکھنا ہے، ٹھیک ہے، مگر شانے آپ کے سیدھے ہونے چاہیے، جیسا کہ آپ بیٹھتی بھی ہے نا تو آپ نے ہمیشہ اپنے شانے نا سیدھے رکھنے ہیں۔ یہ میں آپ کو بتا دوں کہ
गर्दन ज़रा बुलंद और जिस्म का बोझ दोनों पाँव पर बराबर होना चाहिए। खास तौर पर छोटे कद की खवातीन जो है ना, तो वो तो हमेशा इस तरह खड़े होना चाहिए, जैसे यानी जिस वक्त टांगों की कमर यानी कि लगे, कंधों से लगे, और ऊपर का हिस्सा चलते वक्त बिल्कुल मुस्तकीम होना चाहिए, यानी कि इक्वल होना चाहिए, और जिस्म और कमर और का झुकाव चाल पर नहीं चलना पड़ना चाहिए, यानी कि हम बिल्कुल इसका कि एक तरफ वजन या दूसरी तरफ वजन या आगे को वजन या पीछे को वजन इस तरह से नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो ये आपने ना बिल्कुल दीवार के साथ चेक करके खड़ी हो जाए, और आपने ना एक बुक लेनी है, आपने उसको रख लेना अपने सर पे रख के, आपने ना उसके साथ वॉक करनी है। वॉक करती जाए आप, जो मैंने आपको बता दिया ना आज, ये दोनों आपने जरूर करनी है। ठीक है, एक तो दीवार के साथ लाके खड़े होने वाली, दोनों बाजू दीवार के साथ लगा के, तो ये करनी है। दूसरा ये कि हील वाली जूते के आपने घर में काफी सारी वॉक करनी है। और तीसरा ये आपको बताया है कि आपने सर पे बुक रखनी है, जैसे कोई भी बुक है, जैसे यही बुक है, इसको आपने रख के ना, तो आपने घर में वॉक करनी, ताकि आपको पता हो ये गिरने ना पाए, जी गिरे ना। ठीक है, तो आज की वीडियो कहीं लंबी तो नहीं होगी, टाइम देखा ही नहीं है, बातों बातों में ऐसे ही टाइम फटाफट गुजर गया है। तो ये थी आज की वीडियो, और इंशाल्लाह अगली भी बताऊंगी। अभी इसको थोड़ा सा और आगे लेके जाएंगे, ठीक है, क्योंकि ये तो होगी चाल, और वो था स्मार्ट, और वो था पहनना। उसके बाद मेरा ख्याल कि हमें बनाव शिकार किस तरह से करना है, वो उसकी भी बारी आएगी। ठीक है, तो करती हूँ यानी कि सलूट। अपना बहुत ख्याल रखना, दुआओं में मुझे भी याद रखा करें प्लीज़, और मेरी भी उम्र की दुनिया जहाँ जब भी अल्लाह ताला इनको ढेरों खुशियाँ दे, हमेशा खुशहाली में रहें, और इनकी तमाम मुश्किलात को आसानियों में बदल दे अल्लाह ताला। फी मानिल्लाह, अल्लाह हाफिज़।